दिल परेशान, हालात परेशान, सब कुछ। कमरों में ठंडक है, गाड़ियों में ठंडक है, अंदर ठंडक नहीं है। मुझे एक साहब कहने लगे, मेरे पास ये BMW गाड़ी है, मेरा जी चाहता है किसी दरख्त में मार दूं और मैं मर जाऊं। कई दफा कोशिश की है, फिर बच्चे याद आ जाते हैं। इस जिंदगी से निकलने के लिए आज आपको एक मोती दे रहा हूं और इंशाअल्लाह ताला आपको आज के बाद भी इसकी इजाजत है। इस वक्त सारी दुनिया बेचैन है, परेशान है। पिछले दिनों हमारे पास कुछ मुखलिसीन आए कि शोबिस वाले आपको मिलना चाहते हैं, फिल्म की इंडस्ट्री वाले, स्टेज वाले। और पता उसने लफ्ज क्या कहा? परेशान बहुत है, डिप्रेशन में, टेंशन में बहुत है। फिर उन्होंने एक इवेंट किया, उसमें बड़े बड़े स्टार आए, मर्द भी, औरतें भी, फिल्म की दुनिया के बड़े बड़े नाम आए। मैं वहां गया और मैंने वहां जाके छोटी छोटी चीजें बताई ना, आप नहीं सोच सकते उनको कितनी भली लगी, उनको कितनी प्यारी लगी, आप नहीं सोच सकते। बड़ा इंतजाम। हम ना गली भूल गए। वो लाहौर की एक बहुत बड़ी सोसाइटी थी, उसमें गए तो गली भूल गए। एक गली में गया तो गली में, गलियों में गुलदस्ते हैं, लाइटें हैं, फलां चीज है। मैं कहा कहाँ ले आए, कोई शादी है? कहने लगा यही है। मैंने कहा कहाँ ले आए अल्लाह के बंदे, किसी की शादी हो रही है, उसका कोई, उन्होंने पूरा का पूरा प्रोग्राम बना। उन्होंने कहा यही है। और वाकई मिले तो वो साहब इंतजार कर रहे थे और उनके अल्फाज थे सिर्फ एक, सुकून नहीं है, चैन नहीं है, राहत नहीं। माल है तो चैन नहीं, दौलत है तो चैन नहीं, माल नहीं है तो चैन नहीं, औलाद है तो चैन नहीं, औलाद नहीं तो चैन नहीं, इक्तदार है तो चैन नहीं, इक्तदार नहीं तो चैन। चैन नहीं है, सुकून नहीं है, नहीं है। जाग रहे हैं तो एक राज बता दो, एक बात बताऊं मैं आपको, खुदकुशियां कभी भी भूख से नहीं होती। सहाबा और आले बैत के दौर की भूख, पेट पे पत्थर। आप मुझे कोई एक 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 भूखा गरीब मुफलिस दिखा दे जिसके पेट पे पत्थर। कभी भूख से, कभी फाकों से, कभी गुर्बत से, कभी तंगदस्तियों से नहीं होती। ये सिर्फ और सिर्फ किस वक्त होती हैं? जब दिल का चैन, अंदर का सुकून चला जाता है। अगर खुदकुशियां भूख और फाके से होती तो फिर मेरी दलील सुन ले। सबसे ज्यादा अंग्रेज क्यों करते? जिनकी उम्रें बड़ी। स्वीडन, डेनमार्क, वो जगह है जहां कपड़े मैले ही नहीं होते, जहां धुआं आलूदगी नहीं है, फूल ही फूल है, खुशबू ही खुशबू है, लोगों की उम्रें बड़ी हैं, लोगों की सेहतें अच्छी हैं, बाकायदा कानून बन चुके हैं। मुझे सुन एक बंदे ने वीडियो दिखाई, वो नहीं भूलती। बेटी और बीवी बाबा जी को ले आए, बिठाया, उसके सामने एक छोटा सा फिंजान था पानी का। बाबा जी आप ये पिएंगे तो मर जाएंगे। उसने देखा, फिर मौलिक ने उसको पिलाया। पिलाने के बाद ना, और वो जो पिलाने वाला था उसके आंसू निकल रहे थे और उसकी बेटी उसका हाथ एह, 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 उसके बाद वो चला गया और उसकी जिंदगी खत्म हो गई। उसको किस चीज की कमी थी? तहजीब उनके पास, तमद्दुन उनके पास, जिंदगी का ओढ़ना बिछाना उनके पास, उनको किसी चीज की कमी थी। इसलिए मुझे इन लोगों से नफरत नहीं है। कानूनन दरखास्त दें, हमें मरना है, आपको मारेंगे। इतने मुल्कों ने कानून पास कर दिए, उठाए नेट की दुनिया, इंजेक्शन के जरिए, किसी भी चीज जरिए, हमने मरना है, हम नहीं जीते, हम इस जीने से थक गए हैं। उम्र दराज मांग के लाए थे 4 दिन, 2 आरज़ों में कट गई तो इंतजार में। इन हसरतों से कह दो कहीं और जा बसें, इन हसरतों से कह दो कहीं और जा बसें, इतनी जगह कहां है दिले ताबदार में। हम नहीं जीना चाहते, सुकून खत्म हो गया। मेरे अल्लाह के हबीब कमली वाले ने एक लफ्ज फरमाया है, हदीस में आता है, हयात साहबा में ये हवाला मौजूद है। अल्लाह पाक ने एक फरिश्ता बनाया है, एक फरिश्ता बनाया है। मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह ने हयात साहबा लिखी है, उसमें एक हवाला मौजूद है और मेरे पास वो हवाला है जिल्द सोम में। अल्लाह ने एक फरिश्ता बनाया, उसका नाम है रीबाइल। कहें सारे, रीबाइल, रीबाइल। उसके जिम्मे सिर्फ एक खिदमत है, मोमिनों और मुसलमानों के जिम्मे, ईमान वालों के दिलों में ठंडक डालता है, सुकून डालता है, राहत डालता है, टेंशन खत्म करता है और ज़हनी तनाव, खिंचाव और ये सारी चीजें वो खत्म करता है। उस फरिश्ते के जिम्मे सिर्फ एक चीज है, वो है सुकून और चैन। आज उसका एक अमल करेंगे। और मैंने जब से ये बताना शुरू किया है, 20-20 गोलियां खाने वाले, 10-10 गोलियां खाने वाले, क्योंकि एक वक्त आता है गोली असर करना छोड़ देती है,
ایک وقت آتا ہے دوا اثر کرنا چھوڑ دیتی ہے، ایک وقت آتا ہے زندگی میں یہ چیزیں اثر کرنا چھوڑ دیتی ہیں. کہتے ہیں جب سے آپ نے ہمیں اس فرشتے کے حوالے کیا ہے، اس فرشتے نے تو ہماری زندگی میں چین بھر دیا، سکون بھر دیا. بیماریاں ہیں تو چین ہے، غربت ہے تو چین ہے، حالات ہیں تو چین ہے. زندگی میں اصل چین ہے اور سکون ہے. بے چین زندگی گزار کے اس دنیا سے چلے گئے تو وہ کیا زندگی ہے؟ مومن ہو اور بے چین ہو ممکن نہیں، مومن ہو اور ٹینشن ہو ممکن نہیں، اللہ کا اور اس کے حبیب کا غلام ہو اور اس کو بے چینی ہو اور ٹینشن ہو ممکن نہیں. معلوم ہوا کہ ہم نے چین کو تلاش نہیں کیا. ہاں، معلوم ہوا ہم نے سکون کو تلاش نہیں کیا، معلوم ہوا چین کو تلاش نہیں کیا، سکون کو تلاش نہیں کیا. معلوم یہ ہوا. آئے پھر اس چین کو، اس سکون کو تلاش کرنے کی ایک تدبیر میں بتاتا ہوں. فرمایا ایک فرشتہ ہے جس کا نام ریبائل ہے، اس کا کام صرف مومنوں کے دلوں میں ٹھنڈک پہنچانا ہے. دل پریشان، حالات پریشان، سب کچھ، کمروں میں ٹھنڈک ہے، گاڑیوں میں ٹھنڈک ہے، اندر ٹھنڈک نہیں ہے. مجھے ایک صاحب کہنے لگے میرے پاس یہ BMW گاڑی ہے، میرا جی چاہتا ہے کسی درخت میں مار دوں اور میں مر جاؤں. کئی دفعہ کوشش کی ہے، پھر بچے یاد آ جاتے ہیں. اس زندگی سے نکلنے کے لیے آج آپ کو ایک موتی دے رہا ہوں، اور وہ موتی کیا ہے؟ ریبائل. اللہم بحرمت ریبائل، اللہم بحرمت. اس کو اللہ نے اس فرشتے کو اتنی طاقت، اتنی قوت دی ہے. اللہ نے اس کا وجود، ایک ہی فرشتہ ساری کائنات کو سکون دینے کے لیے کافی ہے. ایک ہی فرشتہ، ایک ہی فرشتہ. اور یہ آپ کو زندگی میں کہیں بھی سختی آئے، تلخی آئے، بے چینی آئے، بے سکونی آئے، راحت چھن جائے، چین چھن جائے، نیند چھن جائے، عافیت چھن جائے، تو آپ اپنے رب کو پکاریں. اور اللہ نے آپ کے لیے ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگا دی ہے. آپ اس کو پکاریں اور اس کو پکار کے آپ کر کے اور عمل کریں. اور وہ عمل کیا ہے؟ وہ عمل ہم بالکل اجتماعی عمل کراتے ہیں. پہلے اپنے آپ کو پرسکون چھوڑیں، پھر آنکھیں بند کر دیں، سر جھکا دیں، توجہ سے اللہ کے عشق اور محبت میں ڈوبیں. گہرا سانس لیں اور سانس کو روکیں اور اس گہرے سانس میں پڑھیں اللہم بحرمت ریبائل، اللہم بحرمت. اب میں نے سانس بھی روکا ہوا ہے اور پڑھ بھی رہا ہوں اللہم بحرمت ریبائل، اللہم بحرمت ریبائل. اب دل پہ دائیں ہاتھ رکھیں، دل پہ دائیں ہاتھ رکھیں، سانس رکا ہوا ہو، سر جھکا ہوا ہو اور پڑھ رہے ہوں اللہم بحرمت ریبائل. جب سانس ٹوٹ جائے سانس نکالیں، پھر سانس لیں اللہم بحرمت ریبائل. پوری امت کا تصور کریں، اللہ سب کو چین سکون دے، اللہ سب کو راحت دے. اپنے پیاروں کا تصور کریں، قبر والوں کا تصور کریں، ان کو بھی سانس، چین، سکون اور ان کو بھی ٹھنڈک ملے. اب دل کی کیفیتوں میں، اندر کے درد میں سانس روک کے اور نکال کے جتنا دیر روک سکے اور عمل کریں، پڑھیں اللہم بحرمت ریبائل، دل ہی دل میں پڑھیں. آپ کی آنکھیں بند ہیں، آپ کا سر جھکا ہوا ہے، آپ کا ہاتھ دل پہ ہے اور آپ پڑھ رہے ہیں اللہم بحرمت ریبائل. آپ کی آنکھیں بند ہیں، آپ کا سر جھکا ہوا ہے اور یہ عمل ہر حالت میں کر سکتے ہیں. آپ کا ہاتھ دل پہ، سینے پہ ہے اور آپ یکسوئی سے پڑھ رہے ہیں اللہم بحرمت ریبائل، دل ہی دل میں. اپنی ٹینشنوں کا تصور، اپنی مشکلوں کا تصور، اپنے غموں کا تصور. آمین. محسوس کریں کس دنیا میں کھو گئے تھے، محسوس کریں اس فرشتے کی ڈیوٹی ہی اسی کام پہ ہے. کیا خیال ہے؟ دیکھیں
اسرافیل کی ڈیوٹی کس کام پہ؟ اسرائیل کی ذمہ داریاں کس کام پہ؟ اسرائیل کی ایک ذمہ داری ہے، تو نے روحیں نکالنی ہے۔ اسرافیل کی ذمہ داری ہے، میکائیل کی ذمہ داری ہے، جبرائیل کی ذمہ داری ہے، ہر فرشتے کی ذمہ داری ہے۔ اس فرشتے کی ذمہ داری ہی حدیث کے مطابق یہی ہے کہ وہ فرشتہ کیا کرے؟ لوگوں کے دلوں میں ٹھنڈک ڈالے، اندر کا درد، اندر کی جلن، اندر کا غم، اندر کی پریشانی ختم کرے۔ اور انشاءاللہ تعالی آپ کو آج کے بعد بھی اس کی اجازت ہے، کہیں بھی کوئی بے چینی پریشانی ہو، ڈوب جائیں، دل پہ ہاتھ رکھ کے چند لمحوں کے لیے پڑھ لیں اللہم بحرمت ریبائی۔ کمال چیز، انگیز چیز ہے۔